अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। आज पाकिस्तान की धरती से अल्लाह का एक वली चला गया है और उसके बारे में जो बातें वहाँ सुनने को मिली हैं और जो अकाबर ने बातें की हैं, शेखुल हदीस ने बातें की हैं, उलमा ने बातें की हैं, वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन एक उनकी करामत कह लीजिए, हमारी खुशगुमानी कह लीजिए, वो कैफियत जो मेरे दिल ने महसूस की है, पहले वो मैं आपके सामने रखता हूँ। जनाजा बड़ा भी था, अजीम भी था, बड़ा इस कदर था कि पूरे पाकिस्तान से उलमा इकराम, शेखुल हदीस, अल्लाह के औलिया उनके जनाजे में शिरकत के लिए पहुँचे हुए थे। लोग भी दंग थे कि ये एक जो सादा से धान पान से मौलवी साहब यहाँ रहते थे, सादा से कपड़े पहनते थे, तो वो इस कदर लोगों के दिलों में मोहब्बत थी उनकी, इस कदर अजीम आदमी थे कि पाकिस्तान भर से इतनी बड़ी बड़ी शख्सियात उनके जनाजे में हाथ बांधे खड़ी थी कि जिनसे मिलने के लिए खलकत खुदा हमेशा मुंतज़िर रहा करती है। नाज़रीन इकराम, जनाजे से पहले बेपनाह लोग खड़े थे, गर्मी थी, हबस था, पसीने छूट रहे थे और ये कोई 10, साढ़े 10 और 11 बजे का टाइम था। जूं ही जनाजा आया है और पसीने में हम नहा रहे थे, जूं ही जनाजा आया है, हाफिज मसूद आलम साहब ने जनाजा पढ़ाया है और उनके मुतल्लिक बताया गया कि ये अल्लाह के वली फरमाया करते थे, मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए हाफिज मसूद आलम साहब की ज़िंदगी में तो किसी को इजाज़त नहीं है कि वो मेरा जनाजा पढ़ाए, सिर्फ हाफिज मसूद आलम साहब से रिक्वेस्ट करनी है कि वो मेरा जनाजा पढ़ाएं। जूं ही वो माइक पे आए, जूं ही उन्होंने अल्लाह से मग़फ़िरत के चंद कलिमात कहे, अल्लाह शाहिद है और वहाँ जितने अफराद मौजूद थे वो इस बात की गवाही देंगे कि एक ऐसी ठंडी हवा मैंने महसूस की जो रूह तक उतरती हुई महसूस होती थी। उसकी तासीर, उसकी मसीहाई, वो जो पसीना, वो जो हबस, वो जो गर्मी, वो जो बेचैनी, वो जो कैफियत थी, उसने जैसे सबको धो दिया हो। नाजरीन, आप कह सकते हैं कि मौसम अल्लाह की तरफ से बदल गया, ये इत्तेफाक हो गया, लेकिन ये हमारे जहनों को, हमारे कल्ब को बहरहाल एक नवीद ज़रूर मिल गई। और जहाँ तक मेरी बात है, मैं समझता हूँ कि ये इस कदर यानी उसमें ठंडक थी गोया कि कोई मरी का इलाका हो, उसमें बहुत एक ऐसी खुशनुमा कैफियत थी, गवारा कैफियत थी कि जिसने जहनों को बहरहाल इस तरफ लगा दिया कि शायद अल्लाह के कोई ऐसे फरिश्ते उतर आए हैं। तो ये कैफियत देख के मेरा दिल गवाही दे रहा था कि ये जाने वाला कोई मामूली शख्स नहीं है। नाज़रीन इकराम, ये मौलाना अतीकुल्लाह सल्फी थे और इनके बारे में आपको मैं क्या बताऊं, इंतहाई सादा आदमी थे, मुनकसरुल मजाज आदमी थे, तहज्जुद गुजार आदमी थे, इस कदर दुआएं करने वाले शख्स थे, अल्लाह वाले थे और इल्म वाले थे कि आज मैंने बड़े बड़े शेखुल हदीस को वहाँ रोते हुए देखा, हर एक अपनी कैफियत कह रहा था। नाज़रीन इकराम, मौलाना अतीकुल्लाह सल्फी साहब, ये फरीदकोट एक रियासत हुआ करती थी इंडिया की, वहाँ का एक बड़ा मशहूर इलाका है जहाँ के हमारे इसहाक भट्टी साहब भी थे, मौर्रख थे, और वो वहाँ ये 1 अगस्त 1947 को पैदा हुए। यूं 14 दिन पाकिस्तान से बड़े थे, 78 बरस उनकी उम्र थे। नाज़रीन इकराम, सबसे बड़ा इम्तियाज़ अगर इस शख्सियत का था तो वो सुन्नत से प्यार था। आप अंदाज़ा कीजिए, इनके बेटे थे, उनका मदीना यूनिवर्सिटी में दाखिला हो गया, उनको फ़ोन कर रहे हैं। अब यहाँ एक वालिद है, वो फ़ोन क्या कर रहा है, मेरा नहीं ख्याल कि आज तक किसी भी वालिद ने अपने बेटे को जो मदीना में जा बसा हो, तालीम हासिल कर रहा हो या ज़ियारत के लिए गया हो, इस तरह बात की होगी। कहने लगे कि बेटा बात सुने, आप जिस शहर में गए हैं यहाँ एक पहाड़ है, उस पहाड़ को ओहद पहाड़ कहते हैं। मैंने आपको बताना है कि ये ओहद पहाड़ वो है जिससे हमारे प्यारे पैगंबर मोहब्बत किया करते थे, ये हमारे नबी से मोहब्बत करता था, तो आपने भी उसको मोहब्बत से देखना है, एहतराम से देखना है, उससे मोहब्बत करनी है। ये बाप एक यानी कि अपने बेटे को वहाँ फ़ोन कर रहा है। और इनके बारे में यह भी आता है कि इस कदर इनमें तड़प थी अल्लाह के दीन की दावत की। यानी एक दफ़ा सूफ़ी ऐश मोहम्मद रहमहुल्लाह, वो भी अल्लाह के वली थे, और ये दोनों इन्होंने कहा कि ये जो पुलिस है, ये जो थाना है, यहाँ कुछ वाज करने की ज़रूरत है, नसीहत करने की ज़रूरत है, कुछ चीज़ें हैं जो हमारे इन भाइयों को जो वर्दी पहनते हैं बताने की ज़रूरत है। ये अंदर चले गए वहाँ उनको वाज करने के लिए। उन्होंने कहा कि चलें दौड़ जाएँ, आप यहाँ कहाँ आ गए, आइंदा कभी यहाँ नज़र ना आना, ये मौलवियों का यहाँ कोई काम नहीं होता, आप बस चले जाओ। लेकिन ये अगले दिन फिर चले गए और हुआ ये कि सूफ़ी ऐश मोहम्मद साहब बाहर खड़े हो गए दुआ करने के लिए कि भाई ये
سرکار کا کام ہے، پولیس کا معاملہ ہے، تھانے دار صاحب ہیں اور ان کے تن پر وردی ہے اور ان کے پاس رول ہے، اختیار ہے، اقتدار ہے، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ وہ ان کے لیے دعا کرنے چلے گئے، یہ اندر چلے گئے، جا کے کہنے لگے جی تھوڑی سی اللہ کے نبی کی بات بتانی ہے کہ اب آپ کیا بتا سکتا ہوں؟ انہوں نے کہا بتائیں۔ یعنی ایسی کوئی کیفیت بن گئی، کوئی روب اللہ نے ڈال دیا تھانے دار پر بھی، تو انہوں نے وہ جو ضروری بات کرنی تھی ان کو سمجھائی اور واپس چلے گئے۔ اور ایک دفعہ کا واقعہ یوں پیش آیا کہ انہوں نے دیکھا کہ ایک کسان ہے، ہل چلا رہا ہے، انہوں نے کہا کہ یہ بھی کیوں محروم رہے، وہ جو دین کی دعوت ہے اس کے پاس چلے گئے، کہنے لگے چند منٹ اگر ہل روک دیں تو میں نے کوئی بات آپ سے کرنی ہے، کوئی دین کی دعوت کو نبی کا پیغام آپ تک پہنچانا ہے۔ اس نے کہا جی میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے، میں کاشتکار آدمی ہوں، ذمہ دار آدمی ہوں، تو میں نہیں یہ ہل روک سکتا۔ کہنے لگے کوئی بات نہیں، آپ ہل چلاتے رہیں۔ تو یہ ان کے ساتھ ساتھ چلتے رہے، وہ ہل چلاتا رہا، وقت بھی ضائع نہیں ہوا، ان کے ساتھ ساتھ چل کے ان کو واعظ کرتے رہے، ان کو یہ اللہ کے نبی کے دین کی بات بتاتے رہے۔ اور نماز کے بارے میں جو آخری لفظ انہوں نے ادا کیے ہیں، ان کی اولاد وہاں بتا رہی تھی، ماشاءاللہ 6 بیٹے ہیں اور عالم دین ہیں اور اسی راستے پر ہیں، وہ بتا رہے تھے کہ آخری وقت ہمیں بات کی ہے تو کہا کہ پیارے بیٹو، اللہ کے نبی نے جو آخری بات کی تھی وہ کہا تھا الصلاۃ، نماز، میری بھی تمہیں نماز کی وصیت ہے، تو آخری بات بھی نماز کے بارے میں کر کے گئے۔ ان کا ایک معمول، بہت بڑی ہستی ہیں ہمارے اس پاکستان کی، بہت بڑے اسکالر ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے علم میں، ان کے عمل میں، ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے۔ کراچی سے تعلق ہے، عبداللہ ناصر رحمانی صاحب محدث العصر ہیں، رو پڑے وہاں وہ یہ بات کرتے ہوئے، فرماتے تھے کہ میں اس لیے رو رہا ہوں کہ آج میرے لیے تہجد میں دعائیں کرنے والا اللہ کا ایک ولی چلا گیا ہے۔ ان کا معمول تھا کہ ان کے مدرسے میں کوئی ایک دن بھی بچہ آیا ہے تو زندگی بھر تہجد میں سارے بچوں کے لیے، طلباء کے لیے، علماء کے لیے لسٹ بنا رکھی تھی، 25 سال سے ان کے لیے دعائیں کر رہے تھے۔ ایک شخصیت وہاں بتا رہی تھی کہ میں جب کبھی ملنے آتا تو مجھے فرماتے کہ آپ ملنے نہ بھی آتے لیکن چلیں آگے ہیں، آپ کی مہربانی ہے، لیکن 25 سال سے تہجد میں آپ کے لیے مسلسل دعا کر رہا ہوں۔ آپ کی پیدائش سے پہلے آپ کی والدہ نے ایک خواب دیکھا تھا، انہوں نے دیکھا کہ ایک کوڑا کرکٹ سی کوئی جگہ ہے، کوئی کچرا سا پڑا ہوا ہے، وہاں سے کوئی اٹھاتی ہیں، کاغذ اٹھاتی ہیں اور اس پر پیارے پیغمبر کی حدیث لکھی ہوئی ہے۔ جب معبر سے اس خواب کی تعبیر پوچھی گئی تو انہوں نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو ایک ایسا بیٹا فرزند ارجمند عطا فرمائیں گے جو زندگی بھر حدیث رسول کی خدمت کرے گا۔ خواب بھی یہی تھا اور زندگی کو جو آپ نے عمل کی صورت میں دیا وہ جواب بھی یہی تھا۔ احمد ساقی صاحب جو آپ کے عزیز بھی تھے، وہ کہتے ہیں کہ اساتذہ کے ہاں گویا کہ ان کی جوتیوں میں بیٹھ جاتے تھے، اس قدر عجز، اس قدر انکسار، اتنی بڑی شخصیت میں کوئی ان کو کبر علم نہیں تھا، کوئی ان کو خبط عظمت نہیں تھی، کوئی ان کو تقوی کا زام نہیں تھا، مٹی ہوئی شخصیت، پاؤں میں بیٹھنی، اور سربلند آدمی تھے، اللہ کے ولی آدمی تھے، اور یہ اللہ ولیوں کو ہی حوصلہ دیتا ہے۔ بہت بڑی نابغہ ہستی شخصیت تھی، اللہ کے پاس پہنچ چکی ہیں۔ بس بات صرف اتنی کہنی ہے کہ زندگی ہم بھی گزارتے ہیں، زندگی سب گزارتے ہیں، لیکن کچھ لوگ زندگی یوں گزار جاتے ہیں کہ پھر جن کو دیکھ کر زندگیاں بدل جاتی ہیں، لوگوں پہ اثر ہوتا ہے، جن کے آنے کا بھی اثر ہوتا ہے، جانے کا بھی اثر ہوتا ہے۔ وہاں ایک شعر عربی کا بار بار لوگوں نے دہرایا، علماء نے پڑھا کہ جب آپ آ رہے تھے تو لوگ ہنس رہے تھے کہ اللہ نے فلاں کو بیٹا دیا ہے، فلاں کو بیٹی دی ہے۔ تو زندگی ایسی گزار کے جاؤ، عمل ایسے کر کے جاؤ کہ جب فوت ہو جاؤ، اس دنیا سے رخصت ہو جاؤ، تو جو آپ کے آنے پہ ہنس رہے تھے وہ جانے پہ رونے پہ مجبور ہو جائیں۔ تو میں نے ایسا ہی دیکھا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی شیخ کی خدمات قبول فرمائے، اللہ تبارک و تعالی شیخ کے یعنی اگلے جو مراحل ہیں آسان بھی فرمائے، اور جس طرح اللہ تبارک و تعالی اپنے ولیوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے بندوں کو، اپنے علماء کو اللہ تعالیٰ ان کی شایان شان استقبال بھی فرماتا ہے، پذیرائی بھی فرماتا ہے، معافیاں بھی عطا فرماتا ہے، وہ سارا کچھ آپ کے ساتھ فرمائے، اور ہمیں آپ کی اس زندگی سے اور خوبصورت موت سے سبق لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔